बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, आज का सफर है रियासत मदीना का। इस शहर का कदीम नाम यसरब था। इस शहर का ऑफिशियल नाम अल मदीना अल मुनव्वरा है। इस शहर की कुल आबादी 16 लाख के करीब है। ये शहर मक्का मुकरमा से 440 किलोमीटर के फासले पर वाक़ है। सारी दुनिया के शहर एक तरफ, लेकिन जिस शहर की सैर आपको आज हम करवाएंगे ये मुसलमानों के लिए मुकद्दस और सबसे ज्यादा एहतराम की जगह है, यानी मदीना मुनव्वरा। एक ऐसी खिड़की जिसे 1400 साल बंद नहीं किया गया। ऐसा क्यों है? क्यों इस शहर में आने के लिए हर मुसलमान तड़पता है? इस शहर में ऐसे कौन से मुकद्दस मकामात हैं जिन्हें देखने के बाद बेसाख्ता आंसू जारी हो जाते हैं? तो प्यारे दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और साथ में ना बजने वाली घंटी को भी दबा दें। आइए अब चलते हैं मदीना मुनव्वरा के एक खूबसूरत सफर पर। इस शहर की अहमियत में इजाफा तब हुआ जब हमारे प्यारे नबी और आखिरी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 622 ईस्वी में मक्का से मदीना हिजरत करके तशरीफ लाए। इसी वजह से ये शहर दुनिया का खुशनसीब तरीन शहर है जहां हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कदम मुबारक रखे। दोस्तों, दुनिया के शहर और ममालिक को कुदरती खूबसूरती और जदीद लाइफ स्टाइल की वजह से खूबसूरत कहा जाता है, लेकिन रूहानी खूबसूरती और रूहानी सुकून सिर्फ हमें रियासत मदीना में ही मिल सकता है और दुनिया का हर शहर इसके आगे फीका पड़ जाएगा। इस शहर में ऐसे बेशुमार मकामात मौजूद हैं जो इस्लाम की तारीख और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक से ताल्लुक़ रखते हैं। इस शहर का रकबा 599 किलोमीटर है। रियासत मदीना में अरबों के अलावा पाकिस्तानी, बांग्लादेशी, इंडियन और मिस्र के लोग बड़ी तादाद में आबाद हैं। मदीना शहर के मरकज में दुनिया की बड़ी मस्जिद मौजूद है जिसे मस्जिद नबवी कहा जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा मुबारक भी इसी मस्जिद में है। मस्जिद नबवी एक वसी व अरीज मस्जिद है जो लाखों नमाजियों को एक साथ नमाज पढ़ने की गुंजाइश फराहम करती है। मस्जिद नबवी की मौजूदा तोसी के बाद इसमें 10 लाख से जायद नमाजी एक साथ नमाज अदा कर सकते हैं, लेकिन हाँ, जो रमजानुल मुबारक के वक्त 20 लाख लोग भी एक साथ मस्जिद नबवी में नमाज अदा कर सकते हैं, क्योंकि इस मस्जिद के चारों अतराफ में बहुत बड़े सहन बनाए गए हैं। दोस्तों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक की जियारत के लिए लाखों मुसलमान सारा साल आते हैं। मर्द हजरात बाबुल इस्लाम गेट से दाखिल होते हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में लोगों की आंखों में आंसू आ जाते हैं। ये वो मकाम होता है जहां पलकें भी बड़े अदब से उठाई जाती हैं। ये गेट मस्जिद का कदीम तरीन गेट है। सबसे पहले दुरूद शरीफ पढ़ते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े को सलाम करते हैं। इसके बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का रोज़ा और फिर हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के रोज़े को सलाम करते हुए बाहर चले जाते हैं। ये मस्जिद का वो हिस्सा है जिसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में बनाया गया था। प्यारे दोस्तों, इस मस्जिद की तामीर 622 ईस्वी में की गई और यकम हिजरी में की गई। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के से मदीना हिजरत करके तशरीफ लाए तो फिर मस्जिद नबवी की तामीर का हुक्म दिया गया। इसकी तामीर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद भी हिस्सा लिया। इब्तदाई तौर पर इसका ढांचा खजूर की टहनियों से तैयार किया गया था, यहाँ तक कि उसकी छत भी खजूर की टहनियों से तैयार की गई। इस्लाम से पहले ये शहर यसरब कहलाता था। ये एक तिजारती कस्बा था। ये शहर एक जमाने में अरब यहूदियों का मरकज भी था, लेकिन आज ये शहर मुसलमानों का मरकज बन चुका है। इस शहर की गलियां और बाजार आपको साफ सुथरे नजर आएंगे। सऊदी गवर्नमेंट ने बहुत से कदीम मोहल्ले अब तक खत्म करवा दिए हैं और ज्यादातर होटल बनाए जा रहे हैं। प्यारे दोस्तों, अब बात करते हैं मस्जिद नबवी के सबसे अहम हिस्से की, जो कि रियाजुल जन्ना है। इसे जन्नत के बागों में से एक बाग कहा जाता है। अहादीस के मुताबिक रोज़ा रसूल से लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिंबर तक के एरिया को रियाजुल जन्ना कहा जाता है। ये मस्जिद का सबसे मुकद्दस मकाम है। इसी जगह 8 पिलर्स मौजूद हैं जिनकी अहमियत भी बहुत ज्यादा है। इन पिलर्स को बाकी पिलर्स से अलग रखा गया है। नंबर 1 पिलर, जहां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज अदा करते थे। नंबर 2,
جسے حنانہ کہا جاتا ہے، یہاں ایک درخت تھا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جدائی میں روتا تھا۔ تیسرا پلر، جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم توبہ کرنے والوں کو قبول فرماتے تھے۔ چوتھا پلر، یہ وہ جگہ ہے جہاں آقا صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرماتے تھے۔ پانچواں پلر، جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مختلف وافد ملاقات کے لیے آتے تھے۔ چھٹا پلر، جہاں حضرت جبرائیل علیہ السلام حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کے لیے آتے تھے۔ ساتواں پلر، یہ وہ جگہ ہے جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات کو تہجد کی نماز ادا کرتے تھے۔ اور آٹھواں پلر قبر مبارک کے قریب واقع ہے۔ ریاض الجنہ میں حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پرورش بھی پائی تھی۔ لاکھوں لوگ اس جگہ کی زیارت کے لیے آتے تھے اور نمازیں پڑھتے ہیں۔ اس جگہ آپ کو آنے کے لیے نقص کی اپلیکیشن سے ٹائم لینا پڑتا ہے، جس کے بعد آپ 30 منٹ کے لیے نفل ادا کر سکتے ہیں۔ پیارے دوستو، یہاں آپ کو ایک حیرانی کی بات بتاتی چلوں کہ آپ یہاں روضہ رسول پر کھڑے ہوں گے تو بالکل آپ کے پیچھے ایک کھڑکی موجود ہے جو 1400 سال سے کبھی بند نہیں ہوئی، کیونکہ ایک عظیم صحابی نے اپنی بیٹی سے وعدہ کیا تھا کہ یہ کھڑکی کبھی بند نہیں ہوگی، اور یہ آج بھی کھلی ہے۔ یہ اب تک کا سب سے بڑا اور طویل وعدہ ہے۔ 17 ہجری میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں مسلمانوں نے کثیر فتوحات حاصل کی، جس سے مسلمانوں کی تعداد میں اضافہ ہو گیا تو مسجد کی توسیع کی ضرورت پیش آئی۔ جس جگہ آج مسلمان کھڑے ہو کر سلام پیش کرتے ہیں، یہ ام المومنین سیدہ حفصہ بنت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حجرہ مبارک تھا، اور مسجد کی توسیع بھی اسی جانب سے کرنا ضروری تھی۔ مسئلہ یہ تھا کہ سیدہ حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حجرہ خالی کرنے کے لیے آمادہ کیا جائے، جس میں ان کے شوہر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سویا کرتے تھے۔ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بیٹی کو حجرہ خالی کرنے کو کہا تو آپ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی اور انکار کر دیا۔ اس کے بعد حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مداخلت کی تو حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک شرط رکھی کہ ان کے لیے ایک کھڑکی رکھی جائے جہاں سے وہ اپنے محبوب شوہر کی قبر مبارک کو دیکھ سکے اور کبھی بند نہ ہو۔ چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ شرط مان لی، اور 1400 سال سے یہ کھڑکی آج تک کھلی ہے۔ جو بھی اس مسجد کا مدوالی بنا، اس نے اس کھڑکی کی دیکھ بھال کی اور اس وعدے کو آج تک نبھایا جا رہا ہے۔ چلیں اب چلتے ہیں جنت البقیع کی طرف۔ عام طور پر یہ فجر اور عصر کے بعد کھولا جاتا ہے۔ سب سے پہلے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اس کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کی قبر مبارک آئیں گی۔ اس کے بعد جہاں جنگلہ لگایا گیا ہے، حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا روضہ مبارک ہے۔ ان کے ساتھ امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی موجود ہیں۔ یہ سب دیکھنے کے بعد بے ساختہ آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں۔ شہداء کا مقام، اس جگہ غزوہ احد ہوئی تھی، جس میں بہت سے صحابہ کرام شہید ہوئے، جن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شہید ہوئے، جن کی قبر مبارک اس احاطے میں بنائی گئی ہے۔ اسی غزوہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک بھی شہید ہوئے تھے، اور یہ پہاڑی وہ جگہ ہے جہاں 1000 صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود تھے۔ مدینہ منورہ میں زیادہ تر موسم گرم رہتا ہے، جہاں تک کہ درجہ حرارت 50 ڈگری سینٹی گریڈ تک بھی چلا جاتا ہے۔ اسی وجہ سے مسجد کے صحن میں آپ کو ایسے پنکھے دیکھنے کو ملیں گے جو ہوا کے ساتھ پانی بھی پھینکتے ہیں، جنہیں مسٹ فین کہا جاتا ہے۔ مسجد کا صحن گرمیوں میں اتنا گرم ہوتا ہے کہ پاؤں رکھنا بھی بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ پیارے دوستو، آپ لوگوں نے اکثر سعودیہ سے آنے والوں سے البیک تو سنا ہی ہوگا۔ مدینہ شریف میں بھی اس کے 2 بڑی برانچز بنائی گئی ہیں۔ پیارے دوستو، اس کے علاوہ بھی بہت سی زیارتیں مدینہ منورہ میں موجود ہیں۔ دوستو، اگر آپ پوری دنیا بھی گھوم لیں تو بھی آپ سب سے زیادہ سکون اسی مدینہ منورہ شہر میں ہی آ کر ملے گا۔ اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو اس شہر مدینہ میں آنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ اگر آپ کو پسند آئی ہے تو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب۔ اپنے دوستوں کے ساتھ یہ واقعہ لازمی شیئر کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔